बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन कैसे मुनकती अल्लाह का रकम साबिती ने अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक है हमारे लाते का फादा मैं जी पहलाते लाते को लात दे शुरू करते हैं माशाल्लाह से शाम कई लोग आपने ने हमारे साथ जलील से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी का निशान को दबाना ना भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, आप सब कैसे हो? मैं तो इस जगह पे खैरियत पे हूँ। आपकी खैरियत खुदावंद करीम से नेक मतलूब चाहता हूँ। सदा खुश रहो, फूलों की तरह मुस्कुराते रहो। जब बीमार है अल्लाह ताला उनको शफा अता फरमाए, जो बे औलाद है अल्लाह ताला उसको नेक सालेह औलाद दे, जो ना कैदी अल्लाह ताला उनकी कैद माफ़ कर दे, जो कर्जदार है अल्लाह ताला उनके कर्ज जल्दी चुका दे। जी शुरू करते हैं जी हम शाम का भी लोग, तो रहना हमारे साथ साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी माशाल्लाह जी शाम का जी व्लॉग हम बना रहे हैं। तो आज जो है ना जी हमें बहुत सारी देर हो चुकी है जी। तो क्योंकि आजकल पता नहीं कोई नेट का ऐसा मसला है कि वो जो है ना जी जल्दी वीडियो अपलोड वगैरह नहीं होती, आपके पास देर से पहुंचती है जी। तो हम जो है ना जी इस वजह से परेशान हैं। कुछ बिजली की वजह से परेशान है क्योंकि वो लाइट चली जाती है तो उसका मसला भी हो सकता है जी। फिर जो है ना जी यूपीएस तो नहीं है हमारा, वो हमारा वाईफाई लगा हुआ है, उसमें जो है ना जी हम वीडियो अप्लाई करते हैं तो आपके पास आती है जी। तो वो देर सवेरे इसलिए हो जाती है। फिर बच्चे जो है ना जी स्कूल जो जाते हैं जी, सुबह मैंने इसको चाय वगैरह पिला के इसको स्कूल भेज देता हूँ। फिर स्कूल के बाद जो है ना जी उसके बाद 9 साढ़े 9 बजे तक या 10 बजे तक ऐसे राबिया बेटी की नींद खुल जाती है। फिर वो आ जाती है, फिर सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं, फिर आटा बनाना शुरू करते हैं, फिर सालन बनाते हैं, फिर पकता है, फिर खाते हैं, फिर बच्चे आते हैं उनका इंतज़ार करते हैं, फिर व्लॉग बनाते बनाते आगे नेटवर्क नहीं है जी। फिर जो है ना जी वीडियो अपलोड पे करते करते बहुत सारी देर लग जाती है जी। बहन भाई करते होंगे जी देर से वीडियो क्यों आती है या एक क्यों आती है, तो उसकी वजह क्या है? वजह यही है कि हम तो वीडियो टाइम से बनाते हैं मगर आगे नेट जो नहीं होता तो उसकी वजह से जो है ना जी देर सवेर हो जाती है जी। दूसरी बात यह है कि ज़ुबैर खान चला जाता है जी स्कूल की तरफ, क्योंकि वो जो आता है तो वो जो है ना जी वीडियो बना के आपके पास भेजता है। मैं तो अभी सीख रहा हूँ, अभी मैं मुकम्मल नहीं सीखा क्योंकि मेरी नज़र भी बहुत सारी कम है। तो अभी तक मैं चश्मे के मेरे ज़्यादा पैसे नहीं बने कि मैं चश्मा और लेके आऊँ, क्योंकि अखराजात भी घर के इतने होते हैं कि ये मजबूरी वो मजबूरी सारी मजबूरियाँ जो है ना जी वो आ जाती हैं जी। और 7 रज़ायाँ मैंने घर की बनाई हैं जी माशाल्लाह जी। 7 मेहमानों के लिए भी घर के लिए भी। अभी कपा भी लेनी है शहर से कुछ जी। वो भी लेके आएंगे। तो उसके बाद जो है ना जी आज मैंने सोचा है कि आज बहन भाइयों को जी प्यारी सी नात सुनवाते हैं और कायनात भी सुनाएगी, हम भी सुनाएंगे जी। जी। तो आप जो है ना जी आपको मेरी नात अच्छी लगे तो या कायनात की तो हमें ज़रूर बताएं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अब दा मनावण सिखड़ाई, और अब दा मनावण सिखड़ाई, गोट को आवण सिख पहले। और रब दा मनावण सिखड़ाई, रब दा मनावण माशाल्लाह जी। सिखड़ाई, गोट को आवण सिख पहले। इवें मनज़ाल इश्क वधेंदा रे, इवें मनज़ाल इश्क वधेंदा रे, इवें अणमंगियां सिर ॾेंदा रे, इवें अणमंगियां सिर ॾेंदा रे। ओ सिर कटवावण सिखड़ाई, ओ सिर कटवावण सिखड़ाई, आ दोष ते चावण सिख पहले, सुभान अल्लाह। दोष ते चावण सिख पहले। इवें मंज़िल इश्क वधेंदा रे, इवें अणमंगियां सिर ॾेंदा रे, इवें मंज़िल इश्क वधेंदा रे, इवें मंज़िल इश्क वधेंदा रे, हुण अणमंगियां सिर ॾेंदा रे। ओ सिर कटवावण सिखड़ाई, सिर कटवावण सिखड़ाई, आ घोट कुहावण सिख पहले, आ घोट कुहावण सिख सुभान अल्लाह। पहले।
इहो इश्क टिकेंदे मज़ारे विच इहो इश्क टिकेंदे मज़ारे विच इहो इश्क टिकेंदे गारे विच ए इश्क टिकेंदे मज़ारे विच ए इश्क टिकेंदे गारे विच वाला मिलदा है चऊं यारे विच वाला मिलदा है चऊं यारे विच जे सिर कटवावण सिखना ही आ घोट को आवण सिख पहले। जनाब आला, ये तो जी छोटी सी प्यारी सी नात। मैं आपको एक बात सुनाना चाहता हूँ कि बात ये थी कि एक बंदा जी अल्लाह ताला के साथ अर्श पर और वो जमीन पर बैठा हुआ था, वो बातें कर रहा था अल्लाह ताला से। अच्छा। तो वो रोड के ऊपर जी बैठा हुआ था, बेलोस दीवाना था, अल्लाह का बहुत प्यारा नेक बंदा था जी। तो उसकी वजह यही थी कि वो अल्लाह ताला के साथ डायरेक्ट उसकी बात होती थी। वो पहुंचा हुआ शख्स था जी, और किसी को पता भी नहीं था। वो बिल्कुल सादे लिबास में था और मैले कुचेले कपड़े में था। किसी को कोई पता भी नहीं चलता था कि क्या चीज़ है ये, तो किसी को कोई समझ भी ना आई जी। तो वो जो है ना जी ऐसे मिट्टी की दो ढेरी इकट्ठी करके इन्हें रख दी, मट्टी की ढेरी इकट्ठी करके ऐसे रख दी जी। और वो कह रहा है कि जन्नत विकाऊ, जो जन्नत लेना है मुझसे जन्नत ले ले जी। तो काफी लोग जो है ना जी गुजरते रहे, किसी को बात समझ में ना आई, तो किसी ने कोई बात कही ना जी। तो किसी ने नहीं कहा कि हम जो है ना जी ये जन्नत खरीदना चाहते हैं। उसने यही सोचा है कि ये तो बावला है, ये तो पागल है, ये तो बैठा हुआ है, ऐसे बातें कर रहा है, ये कहाँ जन्नत है, ये मट्टी की ढेरी लगाई हुई है जी, कह रहा है जी जन्नत है, जन्नत कहाँ आई जी जन्नत। सुभान अल्लाह। तो कोई भी किसी की बात नहीं मानता था। वो बेलौस दीवाना बैठा हुआ था और उसने जो है ना जी देखा कि एक गाड़ी उसके सामने आके ब्रेक लगाई और उसने औरत थी जी, वो औरत आई मोहतरमा और उसके सामने आई। उसको कहा कि हाँ जी ये जो जन्नत आप बेच रहे हैं ये कितने की बेच रहे हैं। उसने कहा कि इसकी कीमत कोई नहीं है, आप जितना दे सकती हैं दे दे जी। उसने कहा मेरे पास और तो कुछ नहीं है, मेरे पास ये 9 लाख हार है, हीरे का हार, ये मैं आपको देती हूँ। मुझे जो है ना जी 2 बंगले जन्नत में चाहिए जी। तो वो उसने कहा भी ठीक है जी। वो हार उतार के उस औरत ने उसको दे दिया मलंग को और उसको कहा कि मेरे जो है ना जी 2 जन्नत में बंगले हो गए जी। तो उसने जी दुआ की। उसने कहा बेटा तुम जाओ, तुम्हारे जन्नत में 2 बंगले बन गए हैं, तुम जाओ। तो जी वो चली गई औरत, घर गई जी। तो पता चला जी उसके मियाँ को कि आपकी बेगम साहबा वो जी की मलंग बैठा हुआ था दी दीवाना फराडी, पता नहीं कौन है कौन नहीं है। वो मट्टी की ढेरी लगाई हुई थी तो वो कह रहा है मैं जन्नत बेच रहा हूँ जी, जन्नत में जो घर लेना चाहता तो वो ले लो। तो तेरी बेगम ने 9 लाख हार दे दिया उसको और ये तो लुट गई, फराड हो गया जी, ये हो गया वो हो गया, जन्नत में घर कहाँ इसको मिले हैं जी, ये तो झूठ है, वो तो फराडी आदमी था, ये तो लूट फूट के आ गई है औरत, इसको कौन समझाए। फिर उसका जी मियाँ उसके साथ झगड़ा कर दिया, वो डांटने लगा जी, बहुत सारा उसने डांटा, पूरी रात वो डांटता रहा जी, गुस्सा करता रहा। तो उसने कहा भी मेरा हार है, मैंने दिया है, तुम्हें क्या, मैंने जन्नत में घर ले लिए तो तुम्हें क्या है। उसने कहा ये झूठ है। उसने कहा नहीं झूठ है, ये सच है, मैंने ले लिए हैं। उसने कहा नहीं लिए, तू झूठ है, वो फराडी, वो आपका 9 लाख हार लेके चला गया। तो फिर जो है ना जी इतनी देर में उसकी आंख, उसके मियाँ की आंख बंद हो गई और उस औरत की आंख भी बंद हो गई। वो जी सो गए। आसमान से फरिश्ते आए और जी उस मर्द को जो है ना जी
यहाँ से उठा के पकड़ के वो ले गए जन्नत में, जी और देखा कि जन्नत में जी 2 बंगले बने हुए हैं। तो दोनों बंगले में उस औरत का नाम लिखा हुआ था, सुभान उसकी अल्लाह। बेगम साहिबा का। माशा तो वो जी अंदर जाने लगा, फरिश्तों ने इधर से पकड़ लिया। उसने कहा तुम अंदर नहीं जा सकते, तुम बाहर आओ। तो उसको बाहर फिर लेके आए, फिर उसी बिस्तर पे लिटा दिया। फिर जैसे रात को उसकी आंख खुली तो ख्वाब से बेदार हुआ। उसने देखा कि मैंने क्या देखा कि जन्नत में जी 2 बंगले वाकई मेरी बेगम के थे और उसकी तस्वीरें भी लगी हुई हैं। तो मैंने अपने आंखों से ये मंजर देखा है और मैं अंदर जाने लगा, उसने अंदर मुझे नहीं जाने दिया। वो ख्वाब की ताबीर अपनी बेगम साहिबा को बताई। तो बेगम साहिबा ने कहा भाई आपने तो कहा कि झूठ है, मैंने तो बंगले लिए हैं मगर आप नहीं मानते थे तो आपने जिद की। तो अल्लाह ताला ने आपको करिश्मा दिखा दिया कि वाकई मेरे जन्नत में 2 बंगले हैं, तुम अपनी आंखों से देख कर आए हो। कोई भी बंदा है गरीब समझ पे, यतीम समझ पे किसी को जो है ना जी तोहफा खैरात या किसी की कोई भी मदद करता है ना जी, जाए किसी की नहीं जाती, किसी की चीज जाए नहीं जाती, मैं मानूं या ना मानूं। लेकिन देखने वाली वो जात है जो हजारों की तरफ से जी देखती है कि जी। कौन दे रहा है, कौन खा रहा है, कौन क्या किया, इसने पैसे किस लिए दिए, तो उसने कहाँ खर्च किए, वो तो अल्लाह ही जानता है जी। मगर जो है ना जी जो देने वाला है उसकी खैरात जो है ना जी वो चली जाती है। सुभान अल्लाह। ठीक है ना जी। इसके बाद अभी जो है ना जी प्यारी सी नात सुनाती है जी कायनात बीबी। उसके बाद एक और नात मैं सुनाऊं। चलो जी सुनाओ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हरा गुम्बद जो देखोगे, हरा गुम्बद सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ज़माना भूल जाओगे, हरा गुम्बद जो माशाअल्लाह। देखोगे, ज़माना भूल माशाअल्लाह जी। जाओगे। अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल माशाअल्लाह, जाओगे। माशाअल्लाह, हरा गुम्बद माशाअल्लाह। जो आजा देखोगे बेटा, आजा। जमाना भूल जाओगे। कबूतर हो मदीने का, रगलती आग पर हबशी के होठों से सदा आई, मेरी बिगड़ी बनाने को नबी का नाम सुभान अल्लाह। काफी है। माशाअल्लाह, मेरी माशाअल्लाह। किस्मत जगाने को नबी का नाम काफी है। हरा गुम्बद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। जब माशाअल्लाह, पूछा कमली वाले ने, कहा सादिक अकबर ने, तेरे सुभान सारे अल्लाह। घराने को नबी का नाम काफी है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह की। जी। अल्लाह ताला जी कायनात को जी तरक्की दे कि ये जो है ना जी अपनी माँ की जगह पे हमारे साथ हेल्प करती है, हमारे चैनल की सपोर्ट करती है जी। अल्लाह ताला इस बच्ची को जी लंबी ज़िंदगी दे, तो अल्लाह ताला इसको पढ़ाई में कामयाब करे जी, कुरान मजीद में पढ़ने में अल्लाह ताला इसको कामयाबी दे, और जी। 5 वक्त की नमाज पढ़ने की अल्लाह ताला इसको हिदायत। और जो है ना जी इसकी पाँव में कुछ पिंसियाँ वगैरह निकली हैं जी, दुआ करना कि बहन भाइयों जल्दी मेरी बेटी ठीक हो जाए, क्योंकि इसकी पैसे जो है ना जी मेरे बहुत सारे लगे हैं। अभी भी वो कह रहे हैं जी दवा इसकी जारी रखना, जब आराम भी आ जाए तो दवा जारी रखना जी। दवा जो है ना जी 500-400 की आ जाती है जी हर चक्कर पे। मैं तो कब से दवा कर रहा हूँ जी, मैं इसकी जी। जी बहुत सारी खिदमतदारी कर रहा हूँ। अल्लाह जी इंशाल्लाह ताला मुझे भी बहुत सारा देगा, ज़रूर देगा जी। हमारी भी दुआ है इंशाल्लाह ताला मिशन हमारा जो है ना जी कामयाब हो गया। और उसके बाद जो है ना जी हम सुनाते हैं जी आपको छोटी सी मतलब ये दुआ। जी अल्लाह पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरे, अल्लाह पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी,
زندگی شمع کی صورت او ہدایت میری، او زندگی شمع کی صورت او ہدایت میری، او میرا کام غریبوں سبحان اللہ۔ کی حمایت کرنا، میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، وہ درد مندوں اور ضعیفوں سے محبت کرنا، سبحان اللہ۔ او درد مندوں اور ضعیفوں سے محبت کرنا، میرا اللہ برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ سرا پہ چلانا مجھ کو، نہ پہ آتی ہے دعا من کے تمنا میری، ہو زندگی شمع کی صورت ہو ہدایت میری، میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، ہو درد مندوں اور ضعیفوں سے محبت کرنا، میرا اللہ برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ سرا پہ چلانا مجھ کو، لب آتے ہے دعا وہ بن کے تمنا میری۔ جزاک اللہ جی، یہ تو جی چھوٹی سی دعا تھی جی، میں نے آپ کو سنائی۔ یہ ابھی تک مجھے کچھ یاد ہے، کچھ تھوڑی سی بھولی بھی ہے، کیونکہ یہ ہم پڑھتے تھے جی سکول میں، تو استاد جی ہمیں مطلب ہے کہ روزانہ نعت پڑھواتے تھے، قومی ترانہ بھی پڑھواتے تھے جی، تو پھر اس کے بعد جو ہے نا جی اسمبلی ہوتی تھی، پھر جو ہے نا جی پڑھائی کرتے تھے، تو ہم جو ہے نا جی 5 کلاساں مطلب ہے کہ جی پڑھی، تو اس کے بعد جو ہے نا جی پھر پڑھائی ہم نے چھوڑ دی۔ اس کے بعد جو ہے نا جی مجھے سلائی کے کام کا شوق لگا جی، میں نے کہا کہ میں سلائی کا کام کرتا ہوں جی، میں نے سلائی کا کام اسٹارٹ کیا، مطلب کہ بچپن تقریباً میری عمر تھی 10 سال کے برابر میں میری عمر تھی، تو میں نے یہ درزی والے کام پہ کیا جی۔ اب جو ہے نا جی ہمارے بچے جوان ہو گئے، تو اب تک جی درزی کا کام کرتے ہیں، اب جو ہے نا جی دکان وغیرہ تو نہیں چلاتے، اب جو ہے نا جی ایسا کرتے ہیں کہ ہمارے اپنے جو کپڑے ہوتے ہیں نا جی گھر کے، وہ بنا کے ہم خود پہن لیتے ہیں جی، مگر کوئی ایسا بندہ بھی، دوست ایسا بھی آ جاتا ہے جس کو کوئی مجبوری ہوتی ہے، تو وہ مجبوری کے تحت آ جاتا ہے، تو ان کے کپڑے بھی ہم بنا دیتے ہیں۔ ویسے کیونکہ ہم جو ہے نا جی ولاگ میں ہمارا ٹائم ہوتا ہے، تو ٹائم ہمارے پاس بچتا بھی نہیں ہے، جو ٹائم بچ بھی جاتا ہے تو وہ جو ہے نا جی کبھی کائنات کی وردی بنا لی، کبھی عادل کے بنا دی، کبھی زارا کے بنا دی، کبھی تکیہ بنا دیا، کبھی سرانہ، کبھی رضائی، کچھ نہ کچھ اپنے گھر کے لیے کرتے رہتے ہیں، مگر ہماری قسمت میں یہ نہیں ہے کہ میں تو سوچتا تھا کہ میرا کوئی بیٹا کام سیکھے گا، تو یاسین کو میں نے کام سکھانے کی کوشش کی، وہ نہیں سیکھا، پھر طاہر کو میں نے کہا، طاہر جو ہے نا جی وہ بھی نہیں سیکھا، پھر میں نے کہا عمیر کو، وہ شلوار بنا لیتا تھا، قمیض بنانے کی جب نوبت آئی تو وہ کہتا جی میں تو حمام کا کام سیکھتا ہوں جی، نئی کا کام سیکھتا ہوں، تو وہ نئی کا کام سیکھ گیا جی، وہ نئی کا کام کرتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا جی باقی ہے جی زبیر خان، ابھی جو ہے نا جی اس کا ہے جی پڑھائی کا مشن، تو پڑھائی سے جو واپس آتا ہے اس کے بعد جو ہے نا جی پھر وہ اپنا پڑھائی بھی کرتا ہے، ادھر ولاگ میں بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا جی میرا دل کا ارادہ ہے کہ اللہ نبی کرے کہ یہ میرا بچہ میری دعا کے صدقے یہ درزی کا کام جو ہے نا جی یہ بیٹا سیکھ جائے، تاکہ میرا مرنے کے بعد یہ میرا سامان وغیرہ جو ہے نا جی ایسے گم نہ ہو جائے، تو یہ جو ہے نا جی کام سیکھ جائے، اپنے کپڑے تو بنا لے، بھلے کسی کی نہ ہی بھی بنائے تو اپنے تو بنا لے، تاکہ مشین ہے، پھٹا ہے، کینچی ہے، انچی ٹیپ سارا سامان ہے جی، مگر یہ جو ہے نا جی کام کرنے والا کوئی نہیں،
تو میں دعا دیتا ہوں اور بہن بھائی جتنے بھی ہیں جی ہم کو دعا دینا کہ ہمارا بیٹا جو ہے نا جی زبیر ہمارے نقش قدم پہ چلے اور پڑھائی میں کامیاب ہو جائے، قرآن مجید پڑھنے میں کامیاب ہو جائے. 2 دفعہ تھا جی ماشاءاللہ جی قرآن پاک کا ختم کر چکا ہے. جی تیسری مرتبہ میں پھر دوبارہ پڑھا رہا ہوں جی. تو اردو بھی پڑھ رہا ہے جی. ابھی ماشاءاللہ کتنی کلاس ہے بیٹا؟ جی 5ویں 5ویں کلاس میں جی زبیر خان ہے جی. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کا مشن جو ہے نا جی کامیاب کرے گا. ان کو اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. عمیر خان بھی آ گیا. چلو جی آپ جو ہے نا جی تھوڑی دیر کے بعد باقی کا جو ہے نا جی بھی لوگ بتاتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. یا اللہ جو میں نے نعتیں پڑھی ہیں یا کوئی کہانی وغیرہ ایک سنائی ہے جی اس کہانی کو جی اللہ تعالیٰ مطلب قبول کرے جی انشاءاللہ تعالیٰ. میں نے تو سب بھائی بہنوں کو اچھی اچھی چیزیں اور اچھی اچھی کہانیاں شیئر کرتا ہوں جی اور پیاری پیاری سی نعتیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ جی اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ضرور آباد کرے گا. آپ کے گھر بھی اللہ تعالیٰ آباد کرے گا. جو کسی کے گھر آباد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے بھی گھر آمین. آباد کرتا ہے. جس نے ہماری بہن نے جی یہ ہماری بیٹا کا انتظام کروایا اس کی چھت ڈلوا دی جی. آمین. تو اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں دے جی. کبھی اس کو دکھ غم نہ آئے. جس نے جی ہمارے آمین. کانے اور بانس واپس کروا کے لوہے کی چھت ڈلوا دی جی. آمین. ان کے لیے بہت ساری دعا اس بہن کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، اس کی فیملی کے لیے، ماں باپ بہن بھائی اس کے میاں کے لیے، سب کے لیے دعا. اللہ اس کو کامیابی دے آمین. اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے. اور جی ایک اور بہن نے کہا تھا ہمیں دعا کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیابی دے. ان کے کوئی کام ہے جی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ کرے گی ان کے بھی کام ہو جائے. آمین. تو اور جو ہے نا جی حسن خان کے لیے دعا کرتے ہیں، مصطفیٰ کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں دے جی. پڑھی میں اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے. آمین. اور کفیل بیٹے کو اللہ تعالیٰ کامیابی دے، کاروبار میں برکت آئے جی. اور بیٹا دوسرا ہے جی شکیل احمد صاحب، اللہ تعالیٰ اس کو جنت فردوس نصیب عطا فرمائے، قبر میں آمین. اعلیٰ مقام عطا فرمائے جی. اس کے لیے بھی بہت ساری دعا کرتے ہیں. اور امی جان کے لیے دعا کرتے ہیں. امی جان تم خالی کفیل کی امی جان نہیں ہو، تم ہماری بھی ماں ہو. ہم آپ کو ماں کہتے ہیں اور ماں کا رتبہ دیتے ہیں کہ ماں ہوتی ہے جی. ہمارے لیے تو ہر ماں جو ہے نا جی ہماری ماں ہوتی ہے. آمین. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے کبھی امی جان کبھی ماں کا پیار نہیں دیکھا. آمین. زندگی میں ماں باپ کی محبت دیکھی ہے تو وہ کفیل اور اس کی ماں کی دیکھی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے، اللہ آمین. تعالیٰ خوشیاں دے. اس طریقے کہتے ہیں جی ہم بھی اس کو ماں مانتے ہیں. اللہ تعالیٰ کرے جی ہمیں بھی کسی ماں کی ایسی دعا ملے کہ ہمارے سر پہ بھی ہاتھ آ جائے کہ ہم بھی اسے ماں مانتے. ماں جیسا پیار جی ہمیں بھی مل جائے کہیں سے. آمین. کیونکہ ہم نے اپنی سکی ماں کا اتنا پیار نہیں دیکھا جتنے میں نے اپنے باپ کا پیار دیکھا ہے. آمین. اور باپ نے مجھے ایسا پالا ایسا پالا ایسا پالا کہ میں تمہیں کچھ بتا نہیں سکتا. آمین. جتنا میں شکریہ ادا کروں میں کر نہیں سکتا. چلو جی اللہ تعالیٰ میرے والد صاحب کو جنت نصیب عطا فرمائے. سب بہن بھائیوں کو جی اللہ تعالیٰ مطلب خوشیاں دے، آباد رکھے جی. گھر میں اپنی اپنی فیملی کا جی خیال رکھنا. ولاگ جو ہے نا جی ہمارا آج کا جی پورا ہو چکا ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. شکریہ جی اس دعا کے ساتھ. اللہ حافظ. شکریہ جی. کیونکہ روزانہ تو کھانا پکاتے ہیں، روزانہ کھانا دکھاتے ہیں، تو آج جو ہے نا جی میں روٹین چینج کی ہے کہ ذرا نعتیں اور پیاری سی کہانیاں بھی سناتے ہیں.